माँ की गोद बच्चे की पहली दर्सगाह है। मुस्बत सोच, बेहतरीन परवरिश इस्लामी तालीमात से मुमकिन है। मजहब से आगाही हमारी समाजी जिंदगी को बेहतर बनाती है। क्या स्कूल हमारी तवक्कुआत पर पूरा उतरते हैं? क्या इस्लामी तालीमात जदीद उलूम को सीखने का खूबसूरत इम्तिजाज है? मयारी दर्सगाह बच्चों के इस्लामी तशख़्ख़ुस को उजागर कर सकती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्रोग्राम अव्वलीन दर्सगाह के साथ एजाज अहमद आपकी खिदमत में हाजिर है। आज के प्रोग्राम में जिन सवालात के जवाबात हमने ढूंढने की कोशिश करनी है, सबसे पहला सवाल हमारे आज के प्रोग्राम का ये है, तालीम बच्चे का पैदाइशी हक है, क्यों? इसके साथ दूसरा सवाल जिसका जवाब हम तलाश करेंगे कि तालीम इस्लाम का जुज़्व लाजिम क्यों है, और आखिर में हम ये देखेंगे कि इस्लामी तालीम से क्या मुराद है। ये सवालात हमारे आज के प्रोग्राम का हिस्सा हैं और इन्हीं पर हमने आज डिस्कशन करनी है। सबसे पहले मैंने जो गुजारिश की आपकी खिदमत में कि तालीम हर बच्चे का पैदाइशी हक है, इस्लामी नुक्ता नज़र इसके बारे में क्या है। तो दुनिया भर के अदियान, मज़ाहिब आलम, वो सामी हों या गैर सामी, यानी इल्हामी हों या गैर इल्हामी, वो अल्लाह ताला के नाजिल करदा हैं या इंसानों के साख्ता, खुदा साख्ता या खुद साख्ता, उसमें हम देखते हैं कि किसी भी मजहब में तालीम का हुसूल फ़र्ज करार नहीं दिया गया। लेकिन जब हम देखते हैं इस्लामी तालीमात को तो हमें नज़र आता है कि तलबल इल्मु फरीज़तुन अला कुल्लि मुस्लिम, इल्म का हुसूल, इल्म की तलाश हर मुसलमान पर फ़र्ज है। और आप देखिए कि इस्लामी जो तालीमात हैं उनके मुताबिक एक मुसलमान किसी भी सूरत में अनपढ़ हो ही नहीं सकता। अनपढ़ मुसलमान अपने दीन पर अमल कर ही नहीं सकता। मुसलमान, जब हम कहते हैं कि कोई इस्लाम कबूल करता है तो सबसे पहले उसके इल्म में एक चीज़ आती है और वो उसका इजहार करता है, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। ये कलमा इल्म है और ये तालीम है जो वो हासिल भी करता है और ये वो गवाही की सूरत में इसको पेश भी करता है। बच्चे के लिए जहाँ मोहब्बत ज़रूरी है और इस्लाम ने बच्चे की तरबियत और तालीम का जहाँ इंतज़ाम किया है, इसके साथ साथ ये ज़रूरी करार दिया गया। देखिए, ये बड़ा मारूफ कौल है, अरबी ज़ुबान में कहते हैं, मन अरफ़ नफ्सहु फ़क़द अरफ़ रब्बहु। जिसने अपने आप को पहचान लिया उसने अपने रब को पहचान लिया। अपनी शनाख्त कैसे मुमकिन है बगैर इल्म? जब एक फ़र्द को इल्म हासिल नहीं होगा, वो बुनियादी तालीमात से आगाह नहीं होगा, वो शऊर और इदराक तक नहीं पहुंचेगा और उसे कुछ ये नहीं एहसास हो सकता कि मेरा वजूद क्या है और मकसद वजूद क्या है और दुनिया में मुझे किस लिए भेजा गया है। ये सवालात अगरचे आगे चलकर एक बच्चे के सामने आते हैं जब वो बड़ा होना शुरू होता है, लेकिन आप जानते हैं कि बुनियाद अगरचे दिखाई नहीं देती लेकिन उसके वजूद से इनकार नहीं किया जा सकता। इसीलिए जो बच्चे हैं, जो छोटी उम्र के बच्चे हैं, इस्लाम ने ये तखसीस नहीं की है कि जब कोई बड़ा हो जाएगा तो उस वक्त इल्म हासिल करेगा। छोटे बच्चे के लिए ही ज़रूरी करार दिया गया है और रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसका एहतमाम किया करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुजर रहे हैं और बच्चे खेल रहे हैं। रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, उन बच्चों से कहा, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह,
कितने खुश नसीब थे वो बच्चे जिन पर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से सलाम पहुंचा। बच्चों ने जवाब दिया, सहाबा भी साथ थे। सहाबा ने कहा कि ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे माँ बाप आप पे कुर्बान जाएं, आपने तो ये इरशाद फरमाया हुआ है कि जो छोटे हैं वो बड़ों को सलाम करें। तालीम तो आपने ये दी है। रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हाँ, लेकिन अगर हम बच्चों को सिखाएंगे तो वो बड़ों को सलाम करेंगे। तो बाबू सलाम में ये हदीस बयान हुई है बुखारी शरीफ। तो रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये तालीम का इंतज़ाम किया। और आप जानते हैं कि बच्चे का ये जो हक है, जैसे उसकी जान का हक है, मैंने पहले भी अर्ज किया था कि बच्चे अपने हुकूक की हिफाजत नहीं कर सकते, इसके लिए बड़े एहतमाम करते हैं। तो रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुताहरा से जब देखते हैं, अगरचे आप नबी उम्मी थे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लेकिन इल्म की अहमियत पर और बच्चों की तालीम के हवाले से हम आगे चलकर भी इस पर बात करेंगे। जिस तरह का एहतमाम आपने किया, और ख़ास तौर पर मदीना के अंदर आकर जब रियासत कायम की गई है, तो बच्चों की तालीम के हवाले से जो इंतजामात रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किए हैं और जिस तरह का माहौल पैदा किया गया है, वो हमारे लिए रहनुमाई है। आज हमारे यहाँ इस हक की हिफाजत नहीं हो रही है, और हमारी कौम वो कौम है जहाँ लिटरेसी रेट हमारा बहुत थोड़ा है, और हमारे यहाँ जो पढ़ने लिखने वाले हैं, यानी बाज़-औक़ात तो सच्ची बात है शर्मनाक कैफियत हमें नज़र आती है। हमारे दाएं बाएं वो लोग, वो ममालिक जो नहायत कम वसाइल रखते हैं, उनके यहाँ जो शरह खानगी है वो बहुत बेहतर है। इसकी वजह क्या है? वो लोग इल्म की अहमियत से वाकिफ़ हो चुके हैं, और हम वो लोग हैं कि जो इल्म रखने के बावजूद सरफ नज़र करते हैं। आप हमारा ताज़ा तरीन बजट उठाकर देख लीजिए, और दूसरी अक़वाम के और ममालिक के बजट उठाकर देख लीजिए। जिन लोगों ने तरक्की करनी है वो लोग अपनी तालीम पर बहुत खर्च करते हैं, और बच्चों के लिए इस तरह का माहौल पैदा करते हैं, बड़ों को इस तरह से महमीज करते हैं कि जिसके नतीजे में बच्चे जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा इल्म हासिल करें। यानी ये तसव्वुर नहीं किया जा सकता कि कोई बच्चा इल्म हासिल करने के लिए, हुसूल तालीम के लिए वो तालीमी इदारे में ना जाए, और इब्तिदा हो जाती है घर से, जिसे हम गैर रस्मी तालीम कहते हैं। गैर रस्मी तालीम के लिए साफ ज़ाहिर है वालिदैन पढ़े लिखे होंगे तो बच्चे की गैर रस्मी तालीम का इंतज़ाम करेंगे, और ये गैर रस्मी तालीम जो है वो फिर आगे चलकर रस्मी तालीम में ढलती है। चुनाचे घर से इस बात का आगाज़ होता है। और नाज़रीन, यानी ये जो सिलसिला है गैर रस्मी से रस्मी की तरफ, इस पर अभी बात करते हैं, लेकिन एक छोटा सा वक्फा लेते हैं, उसके बाद फिर इंशाअल्लाह अज़ीज़ इस सवाल का जवाब पाएंगे। नाज़रीन, वक्फे के बाद एक मरतबा फिर खुशामदीद कहता हूँ। बात हो रही थी कि हम घर से गैर रस्मी तालीम उसका आगाज़ करते हैं, और उसके बाद फिर आहिस्ता आहिस्ता तालीमी इदारे, मुआशरा, गली मोहल्ला और फिर पूरी कायनात, हमारा बच्चा उससे रस्मी तालीम की तरफ चला जाता है, अपने माहौल से सीखता है। ये जो सीखने सिखलाने का अमल है, जब हम बतौर मुस्लिम बात करते हैं तो ये एक बुनियादी सवाल है कि तालीम इस्लाम का जुज़्व लाजिम क्यों है। मैंने पहले अर्ज़ किया कि एक मुसलमान अनपढ़ हो ही नहीं सकता। अब ज़रा देखिए, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान जो फासला है, रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 571 ईस्वी में इस दुनिया में तशरीफ़ लाए, और 40 साल की उम्र में रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहली वही नाजिल हुई है। ये तकरीबन 611 साल का वक्फा बनता है, जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इंसानों में से किसी इंसान से हम कलाम नहीं हुआ, उसने अपनी वही नहीं भेजी है। जो हमें रिवायात मिलती हैं, जो तारीखी तसलसल है, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बाद मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनी इसराइल से नबूवत, इमामत, क़यादत, ज़ियारत बनी इस्माइल की तरफ आ गई है, और 6 सदियाँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खामोश रहा है, इंसानों से उसकी बात नहीं हुई। वो जो 1,24,000 अंबिया और मुरसलीन का सिलसिला है, उसमें दरमियान में ये वक्फा है।
اب 6 صدیوں کا وقفہ ہے اور اللہ علیم و خبیر ہے. اس نے جو پہلی بات کرنی تھی، میں آپ اس بات کا خیال رکھتے ہیں بہت عرصے کے بعد کہیں بات کی جائے، ویسے بھی بولتے ہوئے ہر سیانہ آدمی، سمجھدار آدمی اس بات کا خیال رکھتا ہے کہ میں پہلے تولوں اور پھر بولوں. اور اللہ وہ پوری کائنات کا خالق و مالک ہے. وہ تورات کو، زبور کو، انجیل کو نازل کرنے والا اللہ. اس نے جب پہلی وحی رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کی تو وہ یہ جانتا تھا، جو لامحدود علم کا مالک ہے، جو العلیم ہے، الخبیر ہے، کہ یہ پہلی بات میرے بندے ڈسکس کریں گے اور اس بات کا تذکرہ ہوگا. اور یہ بات اللہ رب العزت نے یہ 6066 آیات جو نازل کی، اور سورہ علق کی جو پہلی 5 آیات کا انتخاب کر کے مالک نے رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے صدِ اطہر پر نازل جو کی ہیں، ذرا ان آیات پر غور کیجئے. آپ جانتے ہیں، میں پڑھ چکا، آپ پڑھ چکے، اور ہم تمام مسلمان پہلی وحی کے حوالے سے جو لوگ ذرا شعور رکھتے ہیں اس پر وہ بات کرتے ہیں، سنتے ہیں. آغاز کیا اللہ رب العزت نے 6 صدیوں کے بعد، اور پہلا لفظ کیا ہے؟ اقرا. فعل امر ہے، پڑھیے. اور یہاں پر یہ دیکھیے کہ یہ حکم ہے اس معاشرے میں، اس سوسائٹی میں جہاں پڑھنے لکھنے کو عیب سمجھا جاتا تھا. وہ لوگ اپنی قوت حافظہ پر اعتماد کرتے تھے اور لکھنے کا تصور بہت کم تھا، اور اس میں ایک عیب سمجھا جاتا تھا لکھنے کو. اور یہاں کہا جا رہا ہے اقرا. اور یہ بات بھی ضروری ہے یہاں پر کہ ہم شیئر کر لیں کہ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو جبرائیل علیہ السلام نے 3 دفعہ یہ کہا کہ اقرا، اور رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرما رہے ہیں ما انا بقاری، میں پڑھنے والا نہیں. ایک تو اس سے یہ تصور کہ آپ پڑھنا لکھنا نہیں جانتے تھے، لیکن یہاں پر ذرا رکیے اور سوچئے. سوال یہ ہے کہ جب کسی بھی شخص سے زبانی کچھ کہنے کے لیے کہا جاتا ہے، کسی بچے کو بلائیے اور اس سے کہیے کم طالبو، بچہ کہہ دے گا کم طالبو. اب یہ کیا ہے؟ بچہ جانتا نہیں ہے. رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ جبرائیل نے مجھے اپنے گلے سے، سینے سے لگایا، مجھے زور سے کھینچا اور پھر چھوڑ دیا. 3 دفعہ یہی کہا اقرا، اور آپ جواب میں کہہ رہے ہیں ما انا بقاری ہوں. اور پھر 4تھی دفعہ جبرائیل علیہ السلام نے کہا اقرا باسم ربک الذی خلق، پڑھیے اس رب کے نام سے جس نے تخلیق کیا ہے. اور رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے بعد پڑھ دیا، ان کے ساتھ پڑھ دیا. اب یہاں پر بات سامنے یہ آئی، وہ جو کہا تھا علم و بس کری ہو یار. خالی علم، خالی جاننا کسی کام کا نہیں ہے. آغاز کس سے ہوگا؟ اقرا بسم ربک الذی خلق. اس رب کے نام سے. علم وہ جو عرفان الہی عطا کرے، اور اللہ کائنات کی حقیقت کبریٰ ہے. وہ علم جو اس کی طرف لے جائے وہ علم ہے، جو اللہ کے قریب کر دے وہ علم ہے، اور وہ علم جو اللہ سے دور لے جائے وہ علم نہیں ہے. اجازت دیجئے کہنے کی کہ وہ جہالت ہے. اللہ رب العزت تمام علوم کا سرچشمہ ہے، اس کی ذات منبع ہے، اور وہ العلیم ہے. فلا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء. اس نے اپنے بندوں کو ان کے ظرف کے مطابق، ان کی استعداد کے مطابق، ان کی محنت کے مطابق مختلف زمانوں میں، مختلف خطوں میں، مختلف انسانوں کو ادوار انسانی اور تاریخ انسانی اس بات کی شہادت ہے. جب انسانوں کو جس علم کی ضرورت پیش آئی، اللہ رب العزت کا ہاتھ بڑھا اور اس نے اپنے بندوں کو وہ علم عطا کر دیا، وہ سہولت عطا کر دی، ان کی رہنمائی کر دی. تاریخ انسانی اس بات پر شہادت دیتی ہے. ذرا اس اینگل سے دیکھنے کی ضرورت ہے کہ کہاں کہاں اللہ کا ہاتھ دکھائی دیتا ہے. پھپھوندی نہ گرتی بیکر میں تو کبھی جراثیم نہ مرتے اور کبھی پینسلین جو ہے وہ ایجاد نہ ہوتی. یہ اللہ رب العزت کا نظام ہے، اور یہ کائنات کے اندر اس نے اپنے بندوں کی سہولت کے لیے اقرا بسم ربک الذی خلق. تو علم، تعلیم اسلام کا جزو لازم کیوں ہے؟ میں تو عرض کروں گا کہ اسلام دین علم ہے، اور سراپا اس کی ہدایات جو ہے وہ ایک فرد کو اس بات پر لے آتی. وہی عرب جو بدو تھے، جو جاہل تھے، جو پڑھنے لکھنے سے بہت دور تھے. رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کل 17 افراد تھے مکہ میں جو پڑھنا لکھنا جانتے تھے، اور باقی لوگ اس بات سے آ رہی تھے. حافظہ اچھا تھا، اپنے گھوڑوں کے شجرہ ہے نصب بھی یاد کرتے تھے، لیکن لکھنے پڑھنے کو آر سمجھتے تھے، اور کوئی اس طرح کا انتظام و انصرام نہیں تھا. اب اس معاشرے میں
پہلی وحی یہ نازل ہو رہی ہے، اقرا بسم ربک الذی خلق۔ دیکھیے ایک آیت ہے لیکن تعلیم ہے، اور بسم ربک الذی، رب کا تصور ہے جو پالن ہار ہے، اور آگے چلیے کہ جس نے تخلیق کیا ہے، پوری کائنات کی طرف نظر دوڑائیے، فوراً یہ کانسیپٹ کلیئر ہوا کہ ہر چیز اللہ رب العزت نے پیدا کی ہے۔ اور پھر اس سے آگے بڑھتے ہوئے جو بات کی جا رہی ہے، اقرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، انسان کی تخلیق کے جو مختلف مراحل ہیں ان کی طرف توجہ دلا دی گئی۔ اللہ رب العزت نے پوری کائنات کو پیدا کیا ہے، اور اس کے اندر اس کی جو سب سے بہترین مخلوق ہے وہ انسان ہے، جسے اس نے اپنے ہاتھوں سے پیدا کیا ہے، اس کے بارے میں تعلیم دی جا رہی ہے۔ اور پھر کیا فرمایا جا رہا ہے کہ اقرا، کہ اس رب کے نام سے پڑھیے جس نے پیدا کیا اور جس نے انسان کو، خلق الانسان من علق، اقرا وربک الاکرم، اللہ کی تکریم کی بات ہے، اس کے اکرام کی بات ہے کہ پڑھیے، یعنی علم کے ذریعے ہم نے جو سب سے پہلا ہمارا ہدف ہے وہ یہ کہ اللہ کی تکریم، اس کی ذات اور اس کے حوالے سے ہمارے جو خیالات ہیں وہ ترتیب پا لیں، اور ہم یہ سوچیں کہ ہمارا رب کتنا بڑا ہے۔ تمام انسانوں کے لیے قرآن مجید، مسلمانوں کے لیے نازل نہیں ہوا، جو تسلیم کر لے وہ مسلم ہے، تمام انسانوں کے لیے یہ کتاب نازل ہوئی ہے۔ اور پھر آگے چلتے ہوئے جو کہا جا رہا ہے کہ اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم، جس نے انسان کو قلم کے ذریعے سکھایا ہے، اور علم الانسان ما لم یعلم، جس نے انسان کو وہ سکھایا جو وہ جانتا نہیں۔ سیکھنے کی بات ہے، علم کی بات ہے۔ پہلی وحی کے حوالے سے رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت سارے ارشادات، اور علم کے حوالے سے کچھ اور باتیں میں آپ کی خدمت میں پیش کروں گا، لیکن یہاں تھوڑی دیر کے لیے ٹھہرتے ہیں اور ایک وقفہ لیتے ہیں۔ وقفے کے بعد پھر ہم اگلی بات انشاءاللہ العزیز اس کی طرف چلیں گے۔ ناظرین، وقفے کے بعد ایک مرتبہ پھر خوش آمدید۔ بات ہو رہی تھی کہ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم پر پہلی وحی نازل ہوئی، اور اس کے بعد ہمیں یہ علم ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو آپ کو، تمام انبیاء کو دعا سکھلائی گئی، ہر نبی کو ایک دعا سکھلائی گئی، ہر رسول کو ایک دعا سکھلائی گئی، اور رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو جو دعا عطا فرمائی گئی، قل رب زدنی علما، فرمائیے کہ اے اللہ، اے پالنہار، میرے علم میں اضافہ فرما۔ اور کیا یہ دعا ایک دفعہ کہنے کے لیے؟ نہیں، علم میں اضافہ فرما، کہتے رہیے، پڑھتے رہیے، تاکہ زیادہ سے زیادہ عطا ہو۔ اور رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو پھر وہ کچھ عطا ہوا جو تمام انبیاء و مرسلین سے آپ کو اوپر لے گیا۔ حضرت آدم علیہ السلام کو جو فرشتوں نے سجدہ تعظیمی کیا، اس کی بنیاد بھی یہی تھی کہ انہیں علم عطا ہوا۔ اللہ رب العزت نے انہیں اسماء کا علم دیا، کائنات کا علم دیا، اور فرشتے اس سے محروم تھے۔ تو علم فضیلت انسان ہے۔ علم کی اہمیت یہ کہ انسان کو اشرف المخلوقات جو بنایا گیا ہے وہ اس علم کی بدولت ہے۔ سینکڑوں سال پہلے جو جانور جس طرح سے زندگی بسر کرتے تھے اسی طرح سے آج بھی بسر کرتے ہیں، لیکن انسان، حضرت انسان کی زندگی میں ارتقاء ہے علم کی بدولت، وہ آگے بڑھتا ہے، اس کا لائف سٹائل چینج ہوتا ہے، اس کی زندگی کے معمولات اور معاملات تبدیل ہوتے ہیں۔ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک عالم کی جو فضیلت ہے عبادت گزاروں پر وہ ایسے ہے جیسے ستاروں پر چاند کی فضیلت ہے۔ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے جو معاشرہ تعمیر کیا اس کی بنیاد علم پر تھی۔ اب آئیے ہم اگلے سوال اور اپنی آخری بات کی طرف بڑھتے ہیں کہ اسلامی تعلیم سے مراد کیا ہے۔ دیکھیے، جب ہم اسلامی تعلیم کی بات کرتے ہیں تو لازماً ہمیں قرآن مجید کی طرف جانا پڑے گا، رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کرنا پڑے گا۔ اچھا، قرآن مجید جب ہم کھولتے ہیں، الحمد سے لے کر والناس تک پڑھتے ہیں، تو ایک بات کا ہمیں بالکل بین اظہار ہمارے سامنے ہو جاتا ہے کہ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا تبیانا لکل شیء، تبیانا لکل شیء، ہم نے اس میں ہر چیز کو بیان کر دیا ہے۔ قرآن پڑھیے، اسرار و رموز کائنات کا انکشاف ہوتا ہے، ابتدائے آفرینش کا پتہ چلتا ہے، اور اس کے بعد اس کائنات کا اختتام کیا ہے اس کا پتہ چلتا ہے، درمیان کے حالات کیا ہیں اس کا پتہ چلتا ہے۔ قرآن نے جمادات، نباتات، حیوانات اور انسان پر بات کی ہے، فرشتوں کی بات کی ہے،
जिन्नात की बात की, 18,000 मखलूकात की तरफ इशारा दिया है। ये जो पॉलिनेशन और क्रॉस पॉलिनेशन हम अपने बच्चों को बायोलॉजी पढ़ते हुए पढ़ाते हैं, कुरान मजीद ने उसका तज़किरा किया है कि किस तरह से हमने ज़मीन से उगने वाली हर चीज़ का जोड़ा पैदा किया है। और कुरान मजीद हमें इंसान की तख्लीक के मुख्तलिफ मराहिल बयान करता है। अल्ट्रासाउंड तो अब की बात है, कुरान मजीद सदियों पहले हमें बताता है कि किस तरह से इंसान जो है वो नुत्फे से उसके मुख्तलिफ मराहले तख्लीक जो है वो आगे बढ़ते हैं, वो लोथड़ा बनता है, जमा हुआ खून और फिर लोथड़ा बनता है, किस तरह से उसके अंदर हड्डियाँ और उसकी नश्व नुमू। और फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो इरशाद फरमाया कुरान मजीद ने तारुफ़ इलाह करते हुए कि अल्लाह वो ज़ात है, हुवल्लज़ी युसव्विरुकुम फिल अरहाम कैफ़ा यशा, अल्लाह वो है जिसने तुम्हारे माओं के बतन में तुम्हारी तस्वीरें बनाई हैं जैसे उसने चाहा है। तो इसका मतलब ये हुआ कि कुरान मजीद का इल्म हासिल करना बुनियाद है इस्लामी तालीम में। और उसके बाद कुरान मजीद वो हक़ाइक़, जब हम अपने बच्चे को छोटे होते हुए छोटे बच्चे को कुरान मजीद सिखाना शुरू कर देते हैं, उसको पढ़ाना शुरू कर देते हैं, उसके नतीजे में उसका दिल आबाद होता है, सीना रोशन होना शुरू हो जाता है। क्यों? अल्लाह नूरुस समावाति वल अर्ज़, अल्लाह ज़मीन और आसमान का नूर है, रोशनी है, मंबा है रोशनी का, नूर का और इल्म का। और उसका कलाम रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कुरान मजीद की फजीलत मखलूकात के कलाम पर ऐसी है जैसे अल्लाह को खुद फजीलत हासिल है तमाम मखलूकात पर निस्बत ही नहीं है। वो तने तनहा खालिक है, बाकी हर चीज़ मखलूक है, जो भी है जहाँ भी है, कैटेगराइजेशन है, उसके अंदर मुख्तलिफ दर्जात हैं, लेकिन हैं सारे मखलूक। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपनी मखलूक को इल्म अता फरमाया और ये सबसे बड़ी खुसूसियत है। और जानवरों को जिबिल्लत अता की गई, इंसान को महारतें अता की गई, इंसान को इल्म अता किया गया। तो कुरान मजीद सीनों को रोशन करता है, कुरान मजीद इंसान के अमल को रोशन करता है। इस्लामी तालीम से मुराद जब हम लेंगे तो हम सबसे पहले कुरान मजीद की तालीम लेंगे। और कुरान मजीद सिर्फ याद करना और कुरान मजीद जो है वो सिर्फ उसको पढ़ना ही नहीं है, उसको समझना, कुरान मजीद का इदराक, शऊर, उसकी तरफ अपने बच्चों को लेकर जाना। बदकिस्मती से हम ये समझते हैं कि कुरान बच्चों को पढ़ा दिया है, अब ये काफ़ी है। नहीं, इसके बाद रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात, आपकी सीरत मुतहरा जो कुरान मजीद का अक्स है, रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में अपने छोटे बच्चों को कहानियाँ सुनाना। अच्छा देखिए, आप रोज़ गुजरते थे, माई कूड़ा फेंकती थी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस बीमार अम्मा को जाकर अयादत भी की और उसे माफ़ कर दिया। छोटी सी कहानी है। वो बद्दू ने तलवार उतारी और कहा कि कौन बचाएगा, आपने फरमाया अल्लाह। तलवार गिर पड़ी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तलवार उठाकर कहा कि अब तुम्हें कौन बचाएगा, कहने लगा जी माफ़ कर दीजिए। छोटी सी कहानी है। वो जो बोझ उठाकर माई मक्का से बाहर हिजरत कर रही थी आपके खौफ से, उसी का बोझ उठाकर साथ लेकर जाना और उसका गालियां देते हुए जाना और आपका मुस्कुराते जाना, सलाम उस पर कि जिसने गालियां खाकर दुआएं दी। ये इल्म हासिल हो हमारे बच्चों को, तो ये दूसरी बात है। इसके बाद साफ ज़ाहिर है कि कुछ अरबी ज़ुबान की सूझबूझ भी बच्चों में आएगी। लेकिन अगर कोई ये कहता है कि इस्लामी तालीम से मुराद ये कि आपने कुरान पढ़ लिया है, सुन्नत और हदीस का मुताला कर लिया, ये काफ़ी नहीं। कुरान मजीद तो इल्म के दरवाज़ों को वाह करता है। जब हम देखते हैं रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन लोगों की तरबियत की और फिर उन्होंने आगे जब इल्म की तरवीज़ की, तो क्या लोगों ने सिर्फ कुरान पढ़ा, लोगों ने सिर्फ हदीस पढ़ी? नहीं, आज भी दरस निज़ामी में हमारे बच्चों को मंतक पढ़ाई जाती है, फलसफा पढ़ाया जाता है। इल्म फल्कियात हिस्सा था। और जो मुसलमान साइंसदान थे, इमाम जाफर सादिक, उनके शागिर्द थे जाबिर बिन हयान, जिन्होंने केमिस्ट्री के इल्म की बुनियाद रखी। अज़-ज़हरावी का नाम आप सुनते हैं जब हम इस्लामी तालीम की बात करती हैं, तो उससे आप देखिए कि इब्न सीना है और बहुत बड़े बड़े नाम आपके इल्म में आते हैं। अल बैरूनी हैं जिन्होंने ज़मीन का माप सबसे पहले हमें दे दिया। तो अज़-ज़हरावी की बात मैं अर्ज कर रहा था। अज़-ज़हरावी वो फर्द है जो दुनिया में सबसे पहला, आप समझिए कि सर्जन है, जिसने मेडिसिन के साथ सर्जरी का आगाज किया। और बहुत सदियों तक यूरोप, चूंकि ज़हरावी का ताल्लुक अंदलुस से था, आज का जो स्पेन है, अज़-ज़हरा का रहने वाला ज़हरावी, तो उसने ना सिर्फ कि सर्जरी का आगाज किया, बल्कि उसने अपने बाद में आने वालों के लिए एक किताब ऐसी तसनीफ कर दी, तसरीफ, जिसमें तमाम तर वो जो टूल्स थे ऑपरेशन के लिए जो इस्तेमाल होते हैं, उनकी शक्लें बना दी।
وہ آپریشن کرتا تھا اور ساتھ ساتھ تفصیلات لکھواتا تھا. یہ سارا علم جو ہے وہ اندلس میں تھا اور یہ پہنچا پھر یورپ میں. تو اسلامی تعلیم سے مراد یہ نہیں ہے. قرآن یعنی ایک بنیادی علوم ہے اور وہ قرآن و سنت ہے, عربی زبان و ادب ہے, لیکن اس کے بعد پھر ثانوی علوم شروع ہو جاتے ہیں اور جس میں کوئی قدغن نہیں ہے, جس میں کوئی قید نہیں ہے. میں عرض کرتا ہوں اور بات مکمل ہو جائے گی کہ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, علم مومن کی گمشدہ میراث ہے, جہاں سے ملے اسے حاصل کر لو. اور علم سارا علم ہے. ایک اور بات ذرا ذہن میں رکھیے اور اس بات سے بالکل بات کلیئر ہو جائے گی. رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ بدر کے قیدیوں کو جو فدیہ دے سکتے تھے ان سے فدیہ لے لیا, جو نہیں دے سکتے تھے ان کے ذمے کیا کام لگایا تھا؟ ذرا پھر سے سوچیے اس بات کو. سنی ہوئی ہے ہم نے, پڑھی ہوئی ہے, گزر جاتے ہیں. رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم ہمارے 10 بچوں کو پڑھنا لکھنا سکھا دو. یہ کافر تھے قیدی, تو انہوں نے کیا دین سکھانا تھا؟ نہیں, انہوں نے لکھنا پڑھنا سکھانا تھا, مہارت دینی تھی. اپنے مسلمان بچوں کو رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے کافر اساتذہ کے حوالے کر دیا. ناظرین, بڑی اہم بات ہے, سوچنے کی بات ہے, غور کرنے کی بات ہے. اس پر انشاءاللہ العزیز اگلے پروگرام میں بھی بات کریں گے. ہمارا اگلا پروگرام جو دین اسلام لاہے عمل دیتا ہے بچوں کی تعلیم کے حوالے سے, اس پر ہم کچھ سوالات آپ کی خدمت پیش کریں گے, ان کے جوابات ڈھونڈنے کی کوشش کریں گے. گزارش یہ ہے کہ ان باتوں پر ذرا تنہائی میں غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے. اپنے دوستوں سے ڈسکس کیجیے, اپنی مجالس میں بات کیجیے. اس وقت اس قوم کو ان سوالات کے جوابات ڈھونڈنے اور ڈسکس کرنے کی ضرورت ہے. بچے ہماری امید ہیں, اپنے بچوں سے محبت کیجیے. ہر کوئی اپنے بچوں سے پیار کرتا ہے, لیکن میری گزارش یہ ہے محبت کے تقاضوں کو سمجھیے. اللہ رب العزت ہمیں رہنمائی عطا فرمائے, ہدایت عطا فرمائے. آج کے پروگرام کا وقت مکمل ہو رہا ہے. اگلے پروگرام کے وقت کے لیے اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.